अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, शायद ही दुनिया का कोई एक ऐसा मुसलमान होगा जिसे इमाम काबा के बारे में मालूम नहीं होगा। यानी हम बात कर रहे हैं शेख अब्दुल रहमान अल सुदैस के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप काबा शरीफ के इमाम हैं और वहाँ पर आप 5 वक्त की नमाज अदा करवाते हैं। दुनिया के तमाम ही मुसलमान जाते हैं जिस वक्त भी हज की अदायगी या फिर उम्रा की अदायगी करने, ऐसे वक्त में तमाम के तमाम आपके पीछे नमाज की अदायगी करते हैं। ऐसे में आपको बता देना चाहता हूं कि सोशल मीडिया के ऊपर इमाम काबा को लेकर के एक बड़ी ही खूबसूरत सी वीडियो वायरल हो रही है, जिसमें बहुत सारी ऐसी बातें बताई जा रही हैं जिसको सुनकर काफी ज्यादा हैरानी होती है। और अगर सच में ये बात सच है तो कहीं ना कहीं ये एक बहुत ही ज्यादा खूबसूरत बात है। दरअसल दोस्तों, बताया ये जा रहा है कि इमाम काबा शेख अब्दुल रहमान अल सुदैस जो हैं वो एक मर्तबा ख्वाब देखते हैं और ख्वाब के दौरान उनको एक खूबसूरत सी लड़की नजर आती है। ऐसे में कोई कहने वाला कहता है कि उन्हें जाकर तुम इस्लाम की दावत दो। दोस्तों, आप जानते ही होंगे कि इमाम काबा एक बहुत बड़ी शख्सियतें हैं। ऐसे में दोस्तों, किसी गैर महरम के पास इस तरह से चले जाना, अगर इमाम काबा को कोई उस औरत के साथ देख ले तो यकीन कहीं न कहीं इमाम काबा को लेकर बहुत तरह की बातें होने लगेंगी। इसीलिए उन्होंने इस ख्वाब को नजरअंदाज कर दिया। लेकिन फिर अगले दिन फिर से वही ख्वाब आया। फिर दूसरे दिन भी उन्होंने इस ख्वाब को ऐसे ही नजरअंदाज कर दिया। हत्ता कि तीसरी मर्तबा जब उनको ये ख्वाब आया, वो फला जगह पे रहती है। ऐसे में दोस्तों, आपको बता दो, इमाम काबा ने अब फैसला कर लिया कि जो भी हो वो हो। लेकिन अब ऐसे वक्त में अगर ये तीसरी मर्तबा ख्वाब आया है, यकीनन इसके पीछे कोई ना कोई हिकमत छुपी है। ऐसे में आपको बता दूं, इमाम काबा अपने मुलाजिम को कहते हैं कि फला फला जगह पर जाओ और वहां पर जाकर के पता करो क्या वो लड़की रहती है। ऐसे में दोस्तों, आपका जो मुलाजिम था वो फौरन ही उसी मुकाम पर पहुंचा और जाकर देखता है कि हाँ, वहां पर एक खूबसूरत सी लड़की रहती है जो कि बहुत ज्यादा अमीर है। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दूं, ऐसे में दोस्तों वो मुलाजिम आकर के इमाम काबा को ये बात बता देता है। इमाम काबा सोचते हैं कि मैं अब जाकर उसे दिन की दावत देता हूँ। जब आप उस लड़की के पास पहुंचे और जब आपने दिन की दावत दी तो वो कहने लगी कि हाँ, मैं मजहब इस्लाम को कबूल करूंगी, लेकिन मेरी शर्त यह है कि मैं पहले अल्लाह को देखना चाहती हूँ। दोस्तों, ऐसे वक्त में इमाम काबा जो थे उसे दिन का दर्स दे करके वहां से चले गए। लेकिन आपको बता दूं, धीरे धीरे करके मामलात जो थे उस लड़की के खराब होने लगे। यानी वो दिन ब दिन अब गरीब होने लगी। ऐसे वक्त में इतने बुरे हालात हो गए उसके कि जिसकी कोई हद नहीं। यानी ऐसे वक्त में उसने जो घर के अंदर बर्तन वगैरह रखे हुए थे, अब उसको भी बेचने की नौबत आ गई। वो लड़की बाजार में गई और बाजार में जाकर वो जो घर के बर्तन थे उसे बेचने के लिए पहुंची। लेकिन तमाम ही जो मुसलमान थे वहां पर, वो तमाम के तमाम उस लड़की की खूबसूरती को देख करके कायल होने लगे और सब कहने लगे कि ये जो बर्तन हैं ज्यादा से ज्यादा 20 रियाल के हैं, लेकिन अगर तुम हमारे साथ रात गुजारो तो यकीनन हम तुम्हें इसके बदले 1000 रियाल देने को तैयार हैं। दोस्तों, ये जो लड़की खूबसूरत सी थी, ये बड़ा ही अफसोस करने लगी कि ये कैसे मुसलमान हैं जिनको अपने ईमान की जरा भी परवाह नहीं, और खूबसूरत लड़की देखते ही ये अपने ईमान को बेचने को भी तैयार हो गए। मैं ऐसे वक्त में कैसे मुसलमान हो सकती हूँ जब मुसलमान ऐसे होते हैं। दोस्तों, आपको बता दूं, लेकिन तभी अचानक कुछ आगे बढ़ी वो तो उसे एक और दुकान नजर आई और उस दुकान में जब पहुंची तो वहां पर वो जो शख्स था वो कहने लगा कि बहन, तुम्हारा सामान किसी ने नहीं खरीदा, लेकिन मैं तुम्हारा सामान खरीदूंगा क्योंकि मुझे इसकी असल पहचान है। ये जो तुम्हारे बर्तन हैं ये 20 के नहीं, मैं 50 रियाल में खरीदूंगा। ये लड़की बहुत ज्यादा मुतासिर हो गई और ऐसे में 50 रियाल लेकर के अपने घर को लौट आई। दोस्तों, वो जो पैसे थे धीरे धीरे करके खर्च हो गए और हालात अब पहले से भी ज्यादा बदतर होने लगे थे। अब घर के अंदर चंद ही बर्तन रह गए थे। ऐसे वक्त में आपको बता दूं, वो जो लड़की थी वो चंद बर्तन ले करके फिर से वो उसी मार्केट में गई। अब आपको बता दूं, इस मर्तबा जब वो गई थी तो वो अपने हुस्न को ढांप कर गई थी, अपना होलिया बदल के गई थी, क्योंकि उससे मालूम था कि पिछली बार गई थी तो मेरी खूबसूरती को देखकर किसी ने भी मेरे बर्तन को ना खरीदा था, बल्कि मेरे जिस्म का सौदा करने चले
چلے تھے لوگ۔ ایسے میں یہ بوڑھی عورت کا لباس پہن کر کے وہ بازار میں گئی اور برتن بیچنے لگی۔ ایسے میں ہر کوئی اب اس کے برتن خریدنے کو تیار تھا، لیکن اس مرتبہ بھی اس کو زیادہ قیمت نہیں، بلکہ اس مرتبہ بھی اسے 10 یا 20 ریال ہی مل رہے تھے۔ لیکن تبھی آخر میں اسی جگہ پر وہ پہنچی پہلے جہاں پر اس نے برتن بیچے تھے۔ ایسے میں آپ کو بتا دوں، جب اس کے پاس پہنچی تو وہ یہ سوچنے لگی، اس دن جب میں ایک خوبصورت سی لڑکی بن کر آئی تھی تو اس دن اس شخص نے قیمت جو ہے 20 ریال کے بجائے 50 ریال لگائی تھی، لیکن آج میں دیکھنا چاہتی ہوں کہ یہ مسلمان جو ہے کیا سچ میں اس دن خوبصورتی دیکھ کر کے میری قیمت لگا رہا تھا برتن کی، یا پھر اصل میں ان کی قیمت اتنی ہی تھی۔ ایسے میں دوستوں برتن لے کر اس شخص کے پاس پہنچی تو وہ شخص جو تھا وہ کہنے لگا کہ اس برتن کی قیمت میں آپ کو 100 ریال دوں گا۔ میرے پیارے دوستوں وہ عورت جو تھی وہ بوڑھے لباس پہنی ہوئی تھی۔ ایسے میں کسی کو بھی اس چیز کا اندازہ نہیں ہو پا رہا تھا کہ یہ کوئی جوان لڑکی ہے۔ آپ کو بتا دوں وہ لڑکی کہنے لگی، کیا تم مذاق کرتے ہو؟ کوئی بھی بازار میں 20 ریال میں اس برتن کو خریدنے کو تیار نہیں اور تم 100 ریال میں کیوں دے رہے ہو؟ ایسے میں وہ شخص کہنے لگا، دراصل بات یہ ہے کہ میں ایک مسلمان ہوں اور میں ایک غریب کے حالات کو سمجھ سکتا ہوں، اور اسلام ہمیں غریبوں کی مدد کرنا سکھاتا ہے، اور مجھے معلوم ہے کہ آپ پہلے بہت ہی زیادہ امیر تھی، لیکن ایسے وقت میں آپ کے حالات دن بدن خراب ہو گئے، بلکہ میں نے آپ کے برتنوں کی قیمت اس لیے زیادہ لگائی تاکہ آپ کو اس چیز کا احساس ہو سکے کہ مذہب اسلام جو ہے وہ یقیناً غریبوں کا خیال رکھنا بھی سکھاتا ہے، غریبوں کی مدد کرنا بھی سکھاتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ برے ہوں، اور یقیناً یہ چیز تو ہر جگہ مل جاتی ہے، ہر اچھے برے لوگ پائے جاتے ہیں، لیکن مذہب اسلام بہت خوبصورت مذہب ہے۔ ایسے میں دوستوں لڑکی جو تھی ان باتوں کو سن کر بہت زیادہ متاثر ہوئی کہ اس مسلمان نے میرے حالات کو سمجھا، اور یقیناً جب ایک نوجوان مسلمان اس طرح کے اخلاق رکھتا ہے تو ان کا جو نبی ہے وہ کتنے اچھے اخلاق رکھتے ہوں گے۔ ایسے میں فوراً ہی اس لڑکی نے کلمہ قبول کر لیا، لیکن اب بھی وہ یہ وقت کہہ رہی تھی کہ میں ایک مرتبہ اللہ کا دیدار کرنا چاہتی ہوں۔ میرے پیارے دوستوں ایسے وقت میں اس شخص نے یہ بات کہی کہ آپ ایک عام انسان ہو، ہم عام انسان جو ہیں وہ اللہ کا اس طرح سے دیدار نہیں کر سکتے۔ یعنی آپ کو بتا دوں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی چاہت رکھی تھی کہ میں اللہ کا دیدار کرنا چاہتا ہوں، اور ایسے وقت میں اللہ نے اپنا جلوہ جو ہے وہ صرف اور صرف تھوڑا سا ذرا سا ایک پہاڑ کے اوپر ڈالا تھا۔ وہ پہاڑ کوہ طور کا تھا، وہ جل کے خاک ہو گیا، پہاڑ جو تھا وہ خاک ہو گیا۔ تو سوچئے اگر ڈائریکٹ اللہ کے رسول اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں پر وہ تجلی پڑتی تو ایسے وقت میں ان کی کیا حالت ہوتی۔ اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے کہ میں اللہ کو نہیں دیکھ سکتا۔ جب ایک نبی ہو کر کے اللہ کا دیدار نہیں کر سکتے، ان کی تجلی کو برداشت نہیں کر سکتے، تو ہم تو ایک عام انسان ہیں۔ یقیناً اللہ تعالیٰ آخرت میں اپنے محبوب بندوں کو جو کہ جنتی ہوں گے، اللہ تعالیٰ ان کو آخرت میں اپنا دیدار کروائے گا۔ میرے پیارے دوستوں ان باتوں کو سن کر وہ لڑکی اور زیادہ متاثر ہو گئی اور فوراً ہی کلمہ پڑھ کے وہ مسلمان ہو گئی۔ میرے پیارے دوستوں آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا آپ ہمیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ویڈیو کو لائک کر کے جتنا زیادہ ہو سکے اتنا زیادہ شیئر کیجیے گا۔